हेलो अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ डॉक्टर बिल एंड स्टॉप गूगलिंग योर सिम्टम्स। टुडेस टॉपिक इज़ कॉन्स्टिपेशन। आज हम कब्ज़ पे बात करेंगे। ये क्या होती है, कैसे होती है, करती क्या है, डॉक्टर के पास कब जाना है और इलाज क्या है, ये देखेंगे हम आज की वीडियो में। तो आपको अपना टाइम जाएगा वेयर, लेट्स डाइव इनटू इट। स्टार्ट करते हैं कॉन्स्टिपेशन कब्ज़ की डेफिनेशन से कि होती क्या है ये, बाय लिटरेचर, बाय मेडिकल बुक्स, ये होता क्या है। सो अगर आपको हफ्ते में 3 से कम स्टूल आते हैं, अगर आप हफ्ते में 3 से कम दफ़ा स्टूल पास करते हैं, 3 से कम दफ़ा, तो आपको बाय डेफिनेशन कब्ज़ है, कॉन्स्टिपेशन है। इसकी अलामात, इसके सिम्टम्स क्या होते हैं? सख्त और खुश्क स्टूल आना और स्टूल ना आना जिसकी वजह से मुश्किल और बहुत ज़ोर लगा के स्टूल पास करना। और तीसरी चीज़ ये है कि आप स्टूल कर लें, बेशक पास कर लें, आपको एक फुलनेस, एक भारीपन और एक भरेपन का एहसास होना पेट के अंदर। अब इसके कॉजेज़ क्या हैं, इसकी वजूहात क्या हैं कब्ज़ की। इससे पहले हम देख लेते हैं कि जो स्टूल है उसका प्रोसीजर क्या है, उसका प्रोसेस क्या है जिस्म के अंदर। तो अगर आपके पैखाने के अंदर, आपके स्टूल के अंदर पानी की ज़्यादती हो जाए, पानी ज़्यादा हो जाए, तो ये होता है डायरिया, ये लूज स्टूल, ठीक है। और अगर आपके पैखाने में, आपके स्टूल के अंदर पानी की कमी हो जाए, पानी ना हो या खुश्क हो जाए ज़्यादा स्टूल, तो होता है आपको कॉन्स्टिपेशन कब्ज़। अब ये है डायरिया और ये है कब्ज़। पानी की ज़्यादती आपके स्टूल और पैखाने में तो डायरिया, लूज स्टूल, और पानी की कमी आपके पैखाने के अंदर, स्टूल के अंदर, तो कॉन्स्टिपेशन कब्ज़। ये ब्लू पेन, ब्लैक पेन लूज स्टूल, ब्लू पेन कॉन्स्टिपेशन। लूज टूल के ऊपर मेरी इसी सीरीज़ के अंदर सेकंड नंबर वीडियो है, नंबर 2 वीडियो है लूज टूल के ऊपर, यू कैन सर्च इट एंड दिस हैज़ बीन एक्सप्लेन्ड वेरी नाइसली। हम इसको नीचे रख देते हैं। अब हम बात करते हैं कॉन्स्टिपेशन की। मतलब आपके पैखाने में कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसा अमल, कोई भी ऐसा, बेशक वो इन्फेक्शन हो, कोई खाना हो, या फिर कोई चीज़ की कमी हो, या पानी ना पिए, कुछ भी ऐसा जो कि आपके पैखाने में, जो कि आपके स्टूल के अंदर पानी की कमी कर देगा, उसे खुश्क कर देगा, वो आपको कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज़ कर देगा। कॉजेज़ काफ़ी क्लियर हैं। नंबर 1 कॉज है लो फाइबर डाइट। फाइबर अगर आप कम लें, आप मैदा ज़्यादा खाएं, आप गोश्त ज़्यादा खा रहे हों, आप फ्रूट्स कम ले रहे हों, नंबर 1 कॉज। नंबर 2 कॉज डिहाइड्रेशन। पानी आप पिए ही ना, आप पानी कम पीते हो, आपके जिस्म में पानी नहीं होगा तो पैखाने में कहाँ से पानी आएगा, स्टूल में कहाँ से पानी आएगा जब आपके अंदर खुश्की होगी। तो पानी की कमी। नंबर 3 चलना फिरना कम होना, सेडेंटरी लाइफस्टाइल होना, अयाश लाइफस्टाइल होना। मतलब आपकी जो फिज़िकल एक्टिविटी है वो अप्रोचिंग टू ज़ीरो है, ऑलमोस्ट ज़ीरो है, मतलब नहीं है। क्योंकि जब हम चलते हैं तो हमारे जो एब्डोमिनल मसल्स हैं, ये जो हमारी इंटेस्टाइन है उसका मसाज करते हैं, इंटेस्टाइन्स हेल्दी रहती हैं, अंतड़ियाँ हमारी हेल्दी रहती हैं, और ये खाने को आगे भेजती रहती हैं, जिसकी वजह से खाना रुकता नहीं है और वो ज़्यादा खुश्क नहीं होता, खाना आगे जाता है, खाने में पानी रहता है और स्टूल सॉफ्ट रहता है। तो चलने फिरने की कमी की वजह से स्टूल सख्त हो जाता है, कब्ज़ हो जाती है। रूटीन का चेंज होना, जैसे आप कहीं सफ़र करते हैं तो आपके खाने पीने के जो आपकी जो हैबिट्स होती हैं, जो आप एक टाइम होता है खाने पीने का, वो ख़राब हो जाता है, सोने पीने का टाइम ख़राब हो जाता है। तो इस तरह स्टूल का भी टाइम ख़राब हो जाता है, जिसकी वजह से कब्ज़ हो सकती है। कुछ दवाइयाँ भी कब्ज़ करती हैं, और आखिर में प्रेगनेंसी के अंदर भी कब्ज़ हो सकती है। और ओल्ड एज, बूढ़े जो लोग होते हैं, उनके जिस्म के फंक्शन स्लो हो चुके होते हैं, इस वजह से उनको कब्ज़ होती है। उनमें नॉर्मल है ये बात, कब्ज़ होना। अब हम बात करते हैं कि बचना कैसे है। 3 चीज़ें हैं जिससे आपने कब्ज़ से बच सकते हैं। 3 चीज़ें। नंबर 1, 1.5 से 2 लीटर पानी पीना है, बेशक ठंड हो, बेशक आपको प्यास ना लगे, आपने पानी फिर भी पीना है 1.5 से 2 लीटर। नंबर 2, हाई फाइबर डाइट लेनी है, फ्रूट ज़्यादा खाने हैं, इसबगोल का इस्तेमाल कर सकते हैं आप, और आप होल व्हीट लें, मैदा कम खाएं, गोश्त कम खाएं, सब्जियां ज़्यादा खाएं, ये सारे फाइबर होते हैं। नंबर 2 हो गया। नंबर 3 है चलना फिरना है, मॉडरेट एक्सरसाइज रखनी है, कदम चलने हैं, कुछ 100-200 कदम का चल लिया करें खाना खाने के बाद स्पेशली। इससे पेट का भी हाजमा ठीक हो जाएगा, और दूसरा जो आपको जो स्टूल की जो अर्ज आनी होती है, जो स्टूल की आपको रिफ्लेक्स आना होता है, जो कि आपको एहसास होना होता है स्टूल पास करने का, वो भी आ जाएगा। जो ज़्यादातर बेड पे पड़े रहते हैं लोग, उनको कब्ज़ हो जाती है। तो चलते फिरते रहें, आपको कब्ज़ नहीं होगी। 3 चीज़ें करनी है और आप कब्ज़ से छुटकारा पा लेंगे। या अगर आपको कब्ज़ होनी होगी तो नहीं होगी, और अगर हुई होगी तो सही हो जाएगी, और अगर नहीं भी सही होगी तो उसकी शिद्दत में बहुत कमी वाक़या होगी इन 3 चीज़ों की वजह से।
اب اگر ان 3 چیزوں کو کرنے کی وجہ سے آپ کے قبض میں کمی نہیں آتی, آپ کی قبض کی شدت میں کمی نہیں آتی, آپ کی قبض صحیح نہیں ہوتی, اس کا مطلب آپ کو کوئی اور بیماری بھی ہو سکتی ہے, کوئی اور پروسیس بھی چل رہا ہو سکتا ہے, کوئی اور مسئلہ بھی ہو سکتا ہے. اس کی وجہ سے آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے گا. ڈاکٹر کے پاس آپ نے کب جانا ہے اپنی قبض کے ساتھ؟ وہ 7 چیزیں ہیں, وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نمبر 1, اگر آپ کو قبض کے ساتھ سٹول میں خون آئے, نمبر 1. نمبر 2, اگر آپ کو قبض کے ساتھ پیٹ میں درد ہو. نمبر 3, اگر آپ کو قبض کے ساتھ کمر میں درد ہو. نمبر 4, اگر آپ کو قبض کے ساتھ ہوا بھی خارج کرنے میں مسئلہ ہو, مطلب آپ کو گیس پاس نہ ہو رہی ہو, جو لوگ فارٹ کرتے ہیں, جو گیس خارج کرتے ہیں, وہ بھی بند ہو گئی ہے آپ کی نا, آپ کا بالکل پیٹ بند ہے, سن ہے. یہ چوتھی چیز ہے. اگر آپ کو قبض کے ساتھ الٹی اور متلی آئے, اور اگر آپ کو قبض کے ساتھ بخار ہو, یہ ہو گیا 6. اور 7واں ہو گیا, اگر آپ کو قبض کی وجہ سے, مسلسل قبض کی وجہ سے آپ کا وزن گھٹ رہا ہے, تب بھی آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. یہ 7 چیزیں ہیں. نمبر 1 خون آنا, نمبر 2 پیٹ میں درد ہونا, نمبر 3 کمر میں درد ہونا, نمبر 4 ہوا کا خارج ہونا بند ہو جانا, نمبر 5 الٹی اور متلی آنا, نمبر 6 بخار ہونا, اور نمبر 7 وزن گھٹنا. ان 7 چیزوں میں آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے. ڈاکٹر آپ کو کیا دے گا؟ ڈاکٹر کے پاس 5 ٹریٹمنٹس ہیں. نمبر 1 وہی ہے کہ وہ آپ کو اسپاغول دے گا, آپ کو فائبر زیادہ کرا دے گا آپ کا, کیونکہ وہ سٹول کے اندر پانی زیادہ کر دیتا ہے, سافٹ کر دیتا ہے. نمبر 2 سرپ ہوتے ہیں جن میں ملک آف میگنیشیا ہوتا ہے. عام زبان کے اندر وہ ویزلین کی ایک بیس ہوتی ہے, اس کے اندر ایک سالٹ ہوتا ہے, جو کیا کرتا ہے, وہی کام کرتا ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے, جو آپ کے جو سٹول ہے اس کو سافٹ کر دیتا ہے, اس میں پانی زیادہ کر دیتا ہے, اس کو نرم کر دیتا ہے. نمبر 3 ہوتے ہیں سٹول سافٹنرز, ڈائریکٹ ہوتے ہیں, ایسے سالٹس ہوتے ہیں, ڈیوفلیک کے نام سے سرپ آتا ہے, اور بھی طرح کے نام سے سرپ آتے ہیں. ان میں سالٹ ہوتا ہے جو کہ پانی کو بڑھا دیتا ہے. ساری دوائیوں کا ایک ہی کام ہوگا کہ آپ کے سٹول کو سافٹ کر دے. اگر آپ وہ گھر پہ کر سکتے ہیں تو آپ کر لیں, لیکن اگر آپ کو یہ مسئلے آ رہے ہیں پھر آپ نے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے لازمی, تاکہ کوئی اور مسئلہ نہ ہو. چوتھی چیز ہوتی ہے لیوبریکینٹ آئلز, جو ڈاکٹرز آپ کو دے سکتے ہیں. اکثر یہ حکیم بھی دیتے ہیں. روغن بادام کہہ رہے ہوتے ہیں کہ روغن بادام لے لیں چمچ نیم گرم دودھ کے اندر 1 چمچ ڈال کر. وہ بھی یہی کام کرتے ہیں. آئل لیوبریکیٹ کرتا ہے, آپ مشین میں ڈالتے ہیں اس کو لیوبریکیٹ کرتا ہے. اگر آپ اپنے پیٹ میں ڈالیں گے وہ اس نظام کو بھی لیوبریکیٹ کرے گا ٹو دا اینڈ. نمبر 5 اسٹیمولنٹس ہوتے ہیں, وہ انتڑیوں کو ہیلدی رکھتے ہیں, وہ آگے کھانے کو بھیجتے ہیں, تو پانی اس میں زیادہ رہتا ہے اور سٹول سافٹ رہتا ہے. یہ 5 چیزیں ہیں جو کہ ڈاکٹر آپ کو ٹریٹمنٹ کے طور پہ دے سکتا ہے. اور یہ ان سب کا ایک ہی کام ہے کہ سٹول جو سخت ہو گیا, جم گیا اندر, اور جو خشک ہو گیا بہت, اسے زیادہ لوبریکیٹ کرتے ہیں اور اسے رواں کرتے ہیں آگے جانے کے لیے. اگر ان 5 چیزوں سے بھی ڈاکٹر آپ کو لیکزیٹیوز دیتے ہیں, آپ کی سٹول آپ کا سافٹ کرنے کی چیزیں دیتے ہیں, اور تب بھی نہیں ٹھیک ہوتا, تو آپ کا ڈاکٹر آپ کو انیما دے گا. انیما کیا ہوتا ہے کہ جہاں سے آپ پیخانہ کرتے ہیں, جہاں آپ کے سٹول پاس کرنے کی جگہ ہے, اس جگہ سے ہم لوبریکیشن ڈالیں گے ڈائریکٹ اس جگہ کے اوپر. جو سٹول وہاں پر خشک ہوا ہوتا ہے اور جو وہاں پہ جمع ہوتا ہے وہ گھل جاتا ہے, وہ گیلا ہو جاتا ہے, جس کی وجہ سے لیوبریکیٹ ہو جاتا ہے اور سارا گھل کر وہ نرم ہو جاتا ہے, پھر وہ پاس ہو جاتا ہے. انیما ہوتا ہے. آپ نے اکثر ہسپتالوں میں ہوتے دیکھا ہوگا جن کو کرونک کانسٹیپیشن ہوتی ہے, مطلب ایک لمبی قبض ہوتی ہے, انہوں نے 2 ہفتے سے سٹول پاس نہیں کیا ہوتا, اس میں انیما کرتے ہیں ہم. یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو میری ویڈیو آج کی یوزفل لگی ہے تو میرے چینل کے اوپر باقی بیماریوں کے اوپر بھی ویڈیوز ہیں, وہ ضرور چیک آؤٹ کیجیے گا. سی یو ان دا نیکسٹ ویڈیو. Thank you so much.